क्वारी कुतुबुद्दीन के बयानात के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब करें। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। क़ाल अल्लाहु तबारक व तआला लइन शकरतुम लअज़ीदन्नकुम व लइन कफ़रतुम इन्न अज़ाबी लशदीद। सदक़ल्लाहुल अज़ीम। मेरे भाइयों बुज़ुर्गों, अल्लाह तबारक व तआला ने ईमान वालों को जो सिफ़तें अता की हैं और ईमान की जितनी भी सिफ़ात हैं उन तमाम के तमाम सिफ़ात में दो अहम और बड़ी सिफ़त है, शुक्र की तौफ़ीक़ का मिल जाना और दूसरे सब्र की तौफ़ीक़ का मिल जाना। एक शुक्र की तौफ़ीक़ का मिल जाना, दूसरे सब्र की तौफ़ीक़ का मिल जाना। अल्लाह ताला ने एक ऐसा निज़ाम बनाया है कि मोमिन बंदे हर हाल में कामयाब व कामरान हैं। शुक्र करते हैं तो भी कामयाब हैं और सब्र करते हैं तो भी कामयाब हैं। अगर मिल गया तो उस पर अल्लाह का शुक्र अदा किया, कामयाबी और कामरानी की दलील है। अगर जो कुछ भी वो चाहते हैं वो ना मिला और ना मिल रहा हो, उसके लिए जद्दोजहद कोशिशें करते हों, फिर भी वो चीज़ें हासिल ना हो रही हों, लेकिन उस पर सब्र किया तो अल्लाह ताला ने उनके लिए अजर और जज़ा और सब्र का बदला, ऐसे लोगों के लिए अल्लाह ताला ने सब्र का एक बड़ा बदला रखा है, अजीम अजर और सवाब रखा है। यानी मोमिन हर हाल में कामयाब है, शुक्र करता है तो कामयाब, सब्र करता है तो कामयाब। हर इंसान, कोई ऐसा इंसान नहीं है इस ज़मीन पर जो दो दौर से न गुजरता हो। हर इंसान अपनी ज़िंदगी के अंदर दो दौर से गुजरता है, एक खुशी दूसरे गम, एक राहत दूसरे तकलीफ। कभी ज़िंदगी में खुशी है तो गम भी है, कभी राहत है तो तकलीफ भी है। अगर कोई तकलीफ में है तो कोई ज़रूरी नहीं कि हमेशा तकलीफ में रहे। सब्र करता है तो अल्लाह फिर उसे राहत अता फरमाएगा, और राहत में अगर है तो अल्लाह की नाशुक्री ना करे, क्योंकि अल्लाह देने पे कादिर है तो लेने पे भी कादिर है। वो अगर दे रहा है उसका शुक्र ना करे, उसकी नाफरमानी करे, तो फिर अल्लाह चाहेगा तो उसे वापस ले लेगा। तो अल्लाह ने फरमाया लइन शकरतुम लअज़ीदन्नकुम, ए मेरे बंदो तुम खूब खूब शुक्र अदा किया करो मेरा। जब हम तुम्हें कोई माल दें, दौलत दें, नेमत दें, सुकून दें, आफियत दें, चैन दें, तो क्या करो, तुम उस पर मेरा शुक्र अदा किया। और शुक्र अदा करोगे तो इनाम क्या मिलेगा? अल्लाह ने फरमाया लअज़ीदन्नकुम, हम और तुम्हें बढ़ाएंगे, और मजीद कितना बढ़ाएंगे ये अल्लाह जानता है। वलइन कफरतुम, अल्लाह फरमाता अगर तुमने कुफरान नेमत किया, अगर मेरे नेमत की नाशुक्री की, तो अल्लाह फरमाता है कि हम वो नेमत तुमसे छीन भी लेंगे, वापस भी ले लेंगे, और फिर मेरा अजाब बहुत सख्त है। वलइन कफरतुम इन्न अज़ाबी लशदीद। लेकिन हमें शुक्र की तौफीक मिले कैसे? हमें शुक्र की तौफीक कैसे हो? हम अल्लाह का शुक्र कैसे अदा करें? हमें उस वक्त तक अल्लाह के शुक्र की तौफीक नहीं मिल सकती है जब तक कि हम अल्लाह की दी हुई जो नेमत है, अल्लाह ने जो कुछ भी हम पे इनाम किया है, उस पर हम क़नाअत जब तक ना करें, हमें शुक्र की तौफीक नहीं मिल सकती। अगर हमें अल्लाह ने जो कुछ भी दे रखा है, अगर हम उस पर क़नाअत ना करें और हम ये करें कि हमको अल्लाह ने एक घर दे दिया, तो हम उन लोगों की तरफ निगाह उठा कर देख रहे हैं जिनके पास 2, 5, 7, 10 घर जिनके पास है। तो हम, चूंकि हमारी निगाहें मुस्तकिल उस तरफ हैं जिनके पास हमसे ज्यादा मकानात हैं। हमारे पास दौलत अल्लाह ने अता फरमाई है, थोड़ी है, लेकिन दूसरों के पास ज्यादा है, तो हमारी निगाहें उन दूसरे लोगों की तरफ है जिनको अल्लाह ने हमसे ज्यादा अता फरमा रखा है। हमारे पास चैन, सुकून, खुशियाँ, आफियत व आराम व आसाइश, दौलत व नेमत अल्लाह ताला ने हमें जो अता फरमाई है, अगर वो दूसरों के पास हमसे ज़्यादा है, तो हम चूँकि उनको देख रहे होते हैं, इसलिए हमें शुक्र की तौफीक नहीं मिलती, क्योंकि हम तो और ज़्यादा की तलाश और जुस्तजू में हैं, और हम तो ये देखते हैं कि उनके पास इतना है, काश हमारे पास भी इतना हो जाता। हमारे पास एक मकान है, हमारे पास भी अगले की तरह 10 मकान हो जाता। हमारे पास एक गाड़ी है, हमारे दूसरे के पास जिस तरह से हमसे ज़्यादा गाड़ियाँ, उतनी गाड़ियां हमारे पास भी हो जाती। हमारे पास जो माल और दौलत और नेमत है, जितनी उनके अगले के पास जितना माल और दौलत और नेमत है, काश हमारे पास भी उतना हो जाए। चूंकि हम हिर्स और हवस और तमा में मुबतला रहते हैं, तो जब तक कि हमारे दिल से हिर्स, हवस और तमा निकल न जाए और क़नाअत पसंदी का जज्बा पैदा ना हो जाए, उस वक्त तक हमें शुक्र की तौफीक नहीं मिल सकती। दूसरी बात यह है कि जब हम अपनी तकलीफ वाली जिंदगी, अपनी उस जिंदगी को पलट करके जब तक हम न देखेंगे कि कल की जो जिंदगी हमारी थी वो कैसी तकलीफ वाली जिंदगी थी। हमारे सर के ऊपर छत नहीं था, हमारे पास रहने के लिए मकान नहीं था,
کھانے کے لیے بہترین انتظام نہیں تھا، سکون چین والی زندگی نہیں تھی، اطمینان ہمیں نصیب نہیں تھا، ملازمت ہمارے پاس نہیں تھی، کاروبار ہمارے پاس نہیں تھا، لیکن اللہ نے وہ سب کچھ ہمیں عطا فرما دیا۔ تو اور کل تک ہمارے پاس کچھ بھی نہیں تھا، جب پلٹ کر کے ہم جب اپنی اس زندگی کو دیکھیں گے جس زندگی کے اندر ہمارے پاس نہ مال تھا، نہ دولت، نہ نعمت، نہ نوکری، نہ ملازمت، نہ کاروبار، جب اس زندگی کو ہم دیکھیں گے تو پھر ہمیں شکر کی توفیق ملے گی کہ اللہ کل ہمارے پاس کچھ بھی نہیں تھا، آج تو نے مجھے بہت کچھ عطا کر دیا۔ تو جب تک کہ ہم اپنی تکلیف والی زندگی کو ہم نہ دیکھیں گے اور تکلیف والی زندگی کو ہم یاد نہ کریں گے، اس وقت تک ہمیں اللہ نے جو نعمت عطا فرما دی ہے تکلیف والی زندگی کے بعد، اب جو راحت اور آرام عطا فرمایا ہے، اس نعمت پر ہمیں شکر کی اس وقت تک توفیق نہیں ملے گی جب تک کہ ہم اپنی تکلیف والی زندگی کو یاد نہ رکھیں گے، یاد نہ کریں گے۔ دوسری یہ ہے کہ ہم جب تک حرص و ہوس و طمع سے باہر نہ ہو جائیں اور قناعت پسندی والی زندگی نہ گزارنے لگیں، اس وقت تک ہمیں شکر کی توفیق ہرگز نہیں مل سکتی۔ اور شکر اللہ کی طرف سے ایک بڑی نعمت ہے، لیکن شکر گزار بندے دنیا کے اندر بہت کم ہیں۔ اللہ نے فرما دیا وَقَلِيلٌ مِّنْ عِبَادِيَ الشَّكُورُ، ہمارے بندے دنیا میں بہت کم ایسے ہیں جو شکر گزار ہیں، ہمارے بندوں میں شکر گزار لوگوں کی تعداد بہت کم ہے۔ پھر اللہ نے فرمایا کہ جو نعمت، دولت، راحت و آرام ہم نے تمہیں عطا فرما دیا، اگر وہ دولت، نعمت، آرام اگر ہم تم سے واپس لے لیں، جو کچھ بھی ہم نے عطا فرمایا ہے، اللہ تعالیٰ نے جو کچھ بھی چین، سکون، نعمت، راحت، دولت و نعمت عطا فرمائی، اگر ان میں سے کوئی ایک بھی چھن جائے یا کچھ بھی دولت و نعمت ان میں سے اللہ نے جو کچھ بھی عطا کر کے رکھا ہے ان میں سے اگر اللہ تعالیٰ ہم سے کچھ واپس لے لے تو اس پر صبر کرنا یہ ایمان کی علامت ہے۔ اللہ فرماتا ہے جو بندہ صبر کرتا ہے، ہم جسے تکلیف میں مبتلا کریں، آزمائش میں ڈال دیں، جب وہ بندہ صبر کر لیتا ہے اور لوگوں سے شکوہ شکایت نہیں کرتا کہ ہمیں بہت تکلیف ہے، بڑی مصیبت میں ہے، اللہ کے سامنے عرض نہ کرنے کی بجائے دوسروں کے سامنے شکایتیں کرتا پھرتا ہے، تو اللہ فرماتا ہے کہ ہم اس سے ناراض ہوتے ہیں۔ اور جو بندہ صبر کر لیتا ہے، صبر کا مظاہرہ کرتا ہے، تو اللہ فرماتا ہے ان اللہ مع الصابرین، پھر تو اللہ اس کے ساتھ ہے جو صبر کرتے ہیں۔ اور اللہ نے فرمایا یاد رکھو میرے بندو، جب تم پر آزمائش آئے، جب تم پر کوئی حالات آئیں تو تم پریشان نہ ہو، بلکہ تم کیا کرو، اللہ فرماتا ہے استعینوا بالصبر والصلاۃ، جب پریشانی آ جائے، مصیبتوں میں گر جاؤ تو کیا کرو، اللہ تعالیٰ سے مدد طلب کرو، نماز کے ذریعے اور صبر کے ذریعے، صبر کرتے رہو اور ساتھ میں نماز ادا کرتے رہو۔ فرض نمازوں کے علاوہ نفل نمازوں کی کثرت کر دے، خوب نفل نمازیں پڑھنے والا بن جائے اور نمازوں کے ذریعے، سجدہ کے ذریعے اللہ کا قرب حاصل کرے اور اللہ تعالیٰ سے مدد طلب کرے، گریہ زاری کرے اور اپنے دعائے مغفرت کرے، اللہ سے پناہ چاہے، اللہ سے پناہ مانگے اور اپنی پریشانی، اپنے دکھ کو، اپنے درد کو اللہ کے سامنے رکھے، تو اللہ فرماتا ہے ہم نمازوں کے ذریعے سے اور صبر کے ذریعے سے ہم تمہارے مسئلے کو حل فرمائیں گے اور تمہاری پریشانی کو دور کریں گے۔ اللہ فرماتا ہے کہ جو بندہ صبر کرتا ہے ان اللہ مع الصابرین، اللہ صبر کرنے والوں کے ساتھ ہے، وبشر الصابرین، اور اللہ تعالیٰ نے صبر کرنے والوں کو بشارت سنائی ہے، ان کو بشارت عطا فرمائی ہے، اللہ تعالیٰ نے ان کو بشارت دی ہے ان لوگوں کو جو لوگ صبر کا مظاہرہ کرتے ہیں اور صبر کرتے ہیں۔ اور صبر کیا ہے؟ صبر کا بدلہ اللہ کے نبی نے فرمایا کہ صبر کا بدلہ جنت ہے۔